मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ऐनमा तकूनु युद्रिकुकुमुल मौतु वलम कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा व इन तुसिबहुम हसनतुन यकूलु हाज़िहि मिन इंदिल्लाह व इन तुसिबहुम सय्यअतुन यकूलु हाज़िहि मिन इंदिक कुल कुल्लुम मिन इंदिल्लाह फमा लिहाउलाइल कौमि ला यकादूना यफ़क़हूना हदीसा। तुम जहाँ कहीं भी हो मौत तुम्हें आ पकड़ेगी। तुम मजबूत किलों में हो और अगर इन्हें कोई भलाई मिलती है तो कहते हैं कि ये अल्लाह ताला की तरफ से है, और अगर कोई बुराई पहुँचती है तो कहते हैं कि ये तेरी तरफ से है, यानी कि आपकी तरफ से है। इन्हें कह दो कि ये सब कुछ अल्लाह ताला की तरफ से है। इन्हें क्या हो गया है कि कोई बात समझने के करीब नहीं आते। जैसे कि पिछली नशिस्त में बताया गया था कि ये जंग के मुतालिक बात चल रही है, और जो काफिरों ने कहा था कि अल्लाह ताला ये जंग क्यों हम पर फ़र्ज़ कर दी है, क्यों रखी गई है, ज़रूरी था लड़ना। तो वो यकीनन दुनिया की मोहब्बत में थे, अपनी ज़िंदगी से प्यार करते थे, तो इसलिए उन्होंने ये बात कही। तो अल्लाह ताला ने उनको जवाब में ये कहा कि मौत तो तुमने आनी ही आनी है, चाहे तुम कितने भी मजबूत किलो में क्यों ना हो, मौत तुम्हें आप पकड़ेगी। तो क्यों ना अच्छा हो कि अल्लाह की राह में तुम लड़कर शहीद हो। फिर अल्लाह ताला ने यहाँ से बात तब्दील करते हुए कहा कि अगर इन्हें कोई भलाई मिलती है तो कहते हैं कि ये अल्लाह ताला की तरफ से था, और जब कोई बुराई पहुंचती है तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये आपकी वजह से हुआ। तो अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि तुम्हें कोई भलाई पहुंचे या नुकसान पहुंचे, दोनों अल्लाह ताला की ही तरफ से होता है। इसमें मेरे महबूब का कोई कसूर नहीं, ना उसका कोई हाथ होता है। ये तो सीधी सी बात है कि हर चीज़ का मालिक अल्लाह ताला है, और हर काम जो है उसके हुक्म से होता है। तो ये सीधी सी बात इनको समझ में क्यों नहीं आती। तुम्हें जो भलाई मिलती है वो अल्लाह ताला की तरफ से है। तुम्हें जो भलाई मिलती है वो अल्लाह ताला की तरफ से है, और जो बुराई पहुंचती है वो तेरे अपने नफ्स की तरफ से है। हमने तुझे तमाम लोगों को पैगाम पहुंचाने वाला बनाकर भेजा, और अल्लाह ताला गवाह काफ़ी है। अल्लाह ताला यहाँ इंसानों को ये बता रहे हैं कि जो भलाई तुम्हें मिली है वो तो अल्लाह ताला की तरफ से है, और जो बुराई तुम्हें पहुँची है वो तुमने अपने अमाल की वजह से, जो तुमने अपने करतूत किए हैं वो तुम्हारा किया, वो तुम्हारे आगे आता है। और मेरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा महबूब जो है, यह तो सिर्फ पैगाम पहुंचाने वाला है, और इस बात का अल्लाह गवाह है, और उसका गवाह होना काफ़ी है। इस रसूल की जो अताअत करे इसी ने अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी की, और जो मुंह फेर ले तो हमने आपको कुछ इन पर नेगेबान बनाकर नहीं भेजा। अल्लाह ताला इस आयत में बता रहे हैं कि जिसने मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत की है उसने मेरी फर्मा बरदारी की है, और जिसने मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत नहीं की उसने मेरी नाफरमानी की है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इनमें जो नाफरमान है आप उनके जवाब दे देंगे, आप अपने काम से सुरखरू हो गए, बरी ज़िम्मा हो गए। अब जो ये इनके जो अमाल है और जो इनके करतूत हैं, अल्लाह ताला इनकी गिरफ्त खुद पकड़ेगा। ये कहते तो हैं कि अताअत है, फिर जब आपके पास उठकर बाहर निकलते हैं तो इनमें एक जमात जो बात आपने या इनसे कही है इसके ख़िलाफ़ रातों को मशवरे करते हैं। इनकी रातों की बातचीत अल्लाह ताला लिख रहा है। आप इनसे मुंह फेर लें और अल्लाह पर भरोसा रखें, अल्लाह ताला काफ़ी कारसाज है। इस आयत के आने के बाद
کافروں کی ایک جماعت نے کہا کہ ہم اطاعت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور پھر جب یہ بات کہتے ہیں کہ ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں، تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے اٹھ کر جاتے ہیں تو پھر آپس میں یہ راتوں میں وہ باتیں کرتے ہیں جس کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی ہوتی ہے کہ آج ہم نے فلاں کام کرنا ہے، کل ہم نے فلاں کام کرنا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم نازل ہوا ہے، ہم نے یہ حکم پورا کرنا ہے۔ تو اب اس بات کی ان آیتوں کی خلاف ورزی کیسے کرنی ہے، یہ راتوں میں وہ اس کے متعلق سازشیں کرتے ہیں۔ وہ اللہ تعالیٰ ان کی راتوں کی وہ باتیں لکھ رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہا ہے کہ آپ ان سے منہ پھیر لیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کافی ہے۔ کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے؟ اگر یہ اللہ تعالیٰ کے سوا اور کسی کو یہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی طرف سے ہوتا تو یقیناً اس میں بہت کچھ اختلاف ہوتا۔ یہ قرآن پاک جب یہ غور و فکر سے پڑھیں گے تو ان کو یقین ہوگا اور یہ بات سمجھ میں آئے گی کہ اگر یہ کسی اور کا ہوتا، اللہ کے سوا کسی انسان کا کام ہوتا، تو بہت جگہوں پہ اختلافات آ جاتے ہیں، کیونکہ کہیں بات کچھ کہی جاتی اور کہیں بات کچھ اور۔ جیسے کہ ہم اپنے دنیاوی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ اپنی مرضی کا اصول بناتے ہیں، اور جب اپنے ہی خلاف وہ اصول امپلیمنٹ ہو رہا ہوتا ہے تو اس اصول کو توڑ دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں، کیوں؟ اب وہ اپنے خلاف جا رہا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی مشیت یہ ہے کہ ایک دفعہ جو قانون بن گیا سو بن گیا، اب اس میں چاہے کوئی نبی ہے، چاہے کوئی ولی ہے، چاہے کوئی عام انسان ہے، جو قانون ہے سب کے لیے لاگو ہے۔ جہاں انہیں کوئی خبر امن کی یا خوف کی ملی، انہوں نے اسے مشورہ کرنا شروع کر دیا، حالانکہ اگر یہ لوگ اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور اپنے میں سے ایسی باتوں کو تک پہنچنے والوں کے حوالے کر دیتے تو اس کی حقیقت وہ لوگ معلوم کر لیتے جو نتیجہ اخذ کرتے ہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی تو تم میں سے چند کے علاوہ تم سب شیطان کے پیروکار بن جاتے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ انہیں جو بھی کوئی خبر ملتی ہے امن کی یا خوف کی، تو یہ کسی صحابہ کرام کو جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے منتخب کر دیں، اور یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک کی یہ بات نہیں پہنچاتے، بلکہ آپس میں خود ہی باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں، جو کہ یہ غلط ہے۔ جو بھی کام کرنا ہے، جو بھی اطلاعات ملنی ہے، وہ ضروری ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک کے پہنچایا جائے اور ان کے ساتھ مشورہ کیا جائے اور ان سے کسی کام کرنے کی اجازت طلب کی جائے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ایسا جو کرتے ہیں تو وہ اچھا کرتے ہیں، اور اگر تم میں سے اگر لوگ ایسا نہ کرو تو پھر تم لوگ شیطان کے پیروکار بن جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔